माइनस इमरान खान। पीटीआई के अंदर ये मखसूस टोला एक 45 साल के खत लिखने का सबसे ऊपर जो हमने कलमा तैयबा आवाम बेयारो मददगार आपस में हाई कोर्ट के 6 जजों की एक ही मकसद उस मुलाकातों में क्या। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेजबान आजाद, आप देख रहे हैं नवाई इंसान। नाज़रीन, इस वक्त इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में वो गहमा गहमी है जो आज से पहले कभी भी तारीख में ना देखी जा सकी। आज सबसे बड़ा जो मसला है वो हमें ये नजर आ रहा है कि आवाम बेयारो मददगार नजर आती है, अदारे आपस में एक दूसरे के साथ टकराते हुए नजर आते हैं। कोई अपनी करप्शन बचाते हुए नजर आ रहा है, कोई अपनी साख के चक्कर में पड़ा हुआ है। नाज़रीन, कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों का जो मामला है, उस मामले को लेके पूरे के पूरी पाकिस्तान की जो माफिया है वो हमें एक तरफ खड़ी नजर आ रही है और आवाम को किसी की परवाह नहीं है। उनका एक ही फैसला है, उनका एक ही मकसद है, वो मकसद है अपने फैसलों को मसल्लत करना। वो जजों का टोला हो या कि दूसरी तरफ खड़े हुए लोग हों। नाज़रीन, इसमें जो खुश आइंद बात थी वो फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब का फुल कोर्ट इजलास तलब करना था। नाज़रीन, बदकिस्मती की बात फिर वहां पर यह हुई कि फुल कोर्ट के साथ साथ फौरी तौर पर वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से जो मुलाकातें शुरू हो गई, उस मुलाकातों में क्या तय हुआ, किस तरह से ये एजेंडा तय हुआ, इस एजेंडे के बारे में अगर मैं कहना चाहूं तो मतीउल्लाह जान ने एक बहुत खूबसूरत जुमला कहा। वो कहते हैं ये 6 जजेस का खत आने के बाद चीफ जस्टिस का शहबाज शरीफ से मुलाकात करना ऐसे ही है जैसे कोई जज चैम्बर में खुद मुल्ज़म से मुलाकात करे। मतीउल्लाह जान साहब ये कह रहे हैं। नाज़रीन, जब ये सूरत हाल पैदा हो जाए तो इदारों पर, इस अदालत पर, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सबसे बड़ी सुप्रीम कोर्ट ऊपर जो हमने कलमा तैयबा लिख रखा है, उसकी क्या वक़्त रह जाती है। एक तरफ तराजू का निशान है। हम इसी तरह से नाज़रीन कुछ और चीजें भी आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे बड़ी चीज आजकल जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो फूट है, इमरान खान माइनस इमरान खान के हवाले से जो चीजें चल रही हैं वो भी इस वक्त तूल पकड़ती जा रही हैं। पहले होता था कि इमरान खान के जेल में सारी क़यादत मुतफिक थी कि इमरान खान को जेल से निकालना है, फिर नॉर्मलाइज कर दिया गया। फिर इसी तरह इलेक्शन आ गया, इलेक्शन के हवाले से बातें हुई कि इमरान खान साहब सारे फैसले करेंगे, लेकिन इमरान खान के बगैर भी फैसले हुए तो कोई रद्द-ए-अमल किसी किस्म का कहीं से कुछ नहीं आया। इमरान खान भी खामोशी से चलते गए। अब शहरयार अफरीदी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा जिन पर खान को पूरा एतमाद है वो भी बरस पड़े हैं। ये आपका इकबाल साहब का ट्वीट है। वो लिखते हैं, शहरयार अफरीदी कह रहे हैं पीटीआई के अंदर मुनाफिक हैं, इमरान खान इनको जेल से कुछ कहकर भेजता है, ये बाहर आकर कुछ बयान करते हैं। नाज़रीन, ये बात हुई है टोटली सेनेट की सीटों के हवाले से। सेनेट की सीटें इमरान खान ने किसी और को देने का कहा था, जबकि ये मखसूस टोला जो बाहर आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करता है, इन्होंने सेनेट की सीटें किसी और को दे दी। ये सारे की सारी लॉबिंग और माइनस इमरान खान जो एक गेंद चल रही है, इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं ये आगे चलकर बात करते हैं। इसके साथ साथ हम ये भी जान लेते हैं कि जो 6 जजेस का मामला था उसको क्या रंग देने की कोशिश की जा रही है। हामिद खान ने बड़ी खूबसूरती से सारा फोकस काजी फायद ईसा से हटाकर जस्टिस आमर फरूक की तरफ कर दिया। हामिद खान और इनका ग्रुप वो ये कह रहा है कि अब चीफ जस्टिस आमर फरूक के खिलाफ रेफरेंस ले आए। क्यों रेफरेंस ले आए कि 6 जजेस ने जो बयान दिया है इस पर आमर फरूक इसका जिम्मेदार है। क्यों जिम्मेदार है? वो आने वाले चीफ जस्टिस हैं। आने वाले चीफ जस्टिस हैं वो सिम्पथीज रखते हैं इमरान खान का जो नजरिया है, इमरान खान की जो अप्रोच है, इस सारी सूरत हाल के हवाले से। नाज़रीन, ये जो आपसे मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त, ये कोई मामूली बात नहीं है, ये बड़ी मोटी बात है कि अगर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फरूक साहब को साइडलाइन कर दिया जाता है, उनके खिलाफ रेफरेंस आ जाता है, यानी वो आइंदा के
کے چیف جسٹس نہیں ہوں گے۔ اگر وہ آئندہ کے چیف جسٹس نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا، پاکستان تحریک انصاف کا، جو عمران خان والی تحریک انصاف ہے، اس کا پتہ صاف ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ اگلی اگر ہم بات کرتے چلیں، حسنات ملک صاحب کہہ رہے ہیں اپنی 15 سالہ صحافت میں نے نہیں دیکھا کہ عدلیہ اور ایگزیکٹو میں اتنی ہم آہنگی ہو جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں ہے۔ ناظرین، یہ ایک ایگزیکٹو کس کو سمجھ رہے ہیں؟ ساری کی ساری ایک روداد ہے، کہانی ہے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس وقت کس طرح کا رول پلے کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ 2024 کا الیکشن بھی گزرا ہے، اس کے ساتھ ساتھ باقی بھی ساری چیزیں، باقی بھی سارے معاملات ہیں۔ تحریک انصاف کا جو دھاندلی کا دعویٰ تھا اور باقی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے جو کیس ہوں، پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے جو کیسز ہوں، اس کے حوالے سے قاضی صاحب کے جو فیصلے ہیں وہ کتنے وقت پر ہوئے، کتنا ان کو ڈیلے کیا گیا، اور ایک 45 سالہ کیس جو پینڈنگ پڑا تھا ذوالفقار علی بھٹو کا، اس کا قوم کو انصاف دے کر قوم پر بہت بڑا احسان کیا گیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین، اس وقت جو بحث چھڑی ہوئی ہے، طریقہ واردات بتایا جا رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کا، یہ ایک سوشل میڈیا پر بحث چھیڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کہا کیا جا رہا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کا اس وقت خط لکھنے کا سب سے بڑا مقصد کرپشن چھپانا۔ ان لوگوں کو یہ طریقہ واردات اعجاز احسن کے استعفے سے نظر آیا۔ کیوں؟ انہوں نے ریفرنس دائر ہونے سے پہلے ہی ISI پر وار کر دیا تاکہ انہیں بھی استعفے نہ دینا پڑے۔ ایک یہ لابنگ، ایک پہلے والی لابنگ، دو لابنگ جب کام کر رہے ہوں گی، مجھے بتاؤ کہ عوام کہاں پر کھڑے ہوں گے۔ ایک لابنگ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو آگے پروموٹ کرنا ہے، دوسری لابی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے جسٹس عامر فاروق صاحب کی لابنگ کے پروموٹ کرنا ہے۔ یہ لابی ہے عدلیہ کی۔ عدلیہ کا کام اس وقت انصاف کے تقاضے پورے کرنا تو دور دور سے ختم ہو کے رہ گیا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ تحریک انصاف کے کچھ لوگ یہ کمپین چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ اب وقت آ گیا ہے کہ حامد خان لائر گروپ کے سربراہ ہیں، وہ لیڈ کریں، ہم سب وکلا سر پر کفن باندھ کر نکلیں گے، تحریک شروع کریں، عدلیہ کو ہمارے اداروں سے آزاد کرواؤ۔ اس وقت ملک کو بچانے کا، ملک کو آزاد کروانے کا تماشا ہی نہ بنے، روڈوں پر آیا جائے۔ اور یہ ایک پوری صورتحال ہے۔ پاکستان کی معیشت کہاں پر کھڑی ہے، چینی باشندوں پر حملے ہو رہے ہیں۔ اس صورتحال میں پاکستانی قوم کو باہر نکالنا، ججوں کی تحریک شروع کروانا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس میں بچتے ہیں یا نہیں بچتے، جسٹس عامر فاروق صاحب بچتے ہیں یا نہیں بچتے، اللہ نہ کرے اس ملک کا کوئی اس طرح کا بہت بڑا سانحہ اگر ہو جاتا ہے جس طرح سے چینی باشندوں پر حملہ ہوا، تو مجھے بتائیں کہ پاکستان کی صاف کہاں پر کھڑی ہوگی، سی پیک کا معاملہ کہاں پر کھڑا ہوگا، اسی طرح سے ایران پائپ کا اسلام کہاں پر کھڑی ہوگی، IMF کا پروگرام کہاں پر کھڑا ہوگا، تو شہباز حکومت کہاں پر کھڑی ہوگی۔ یہ ایک اوورآل پکچر ہے۔ اور اسی طرح سے خان صاحب کے حوالے سے جس طرح سے میں نے بات کی، خان صاحب کے جو ویژن ہے اس پر عمل کون کرے گا پھر جب ملک میں انارکی اور بےرا روی ہوگی۔ اسی کے ساتھ مجھے اپنے میزبان AK آزاد کو اجازت دیجیے۔ آپ اس حوالے سے کیا سوچتے سمجھتے ہیں، مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ دیکھتے رہے نوائن شان، اللہ نے کے بعد۔